नाजरीन कराम, जिसको अपने बड़ों की बात अच्छे से समझ नहीं आती उसको जमाना बहुत अच्छे तरीके से समझा देता है। जो इंसान बैठकर शलवार और कमीज पहनता है वो कमर के दर्द से महफूज रहता है। उबलते पानी के अंदर चेहरा नजर नहीं आता। तुम्हारा गुस्सा जब उतरे तो फैसला करना। तुम्हारे नाखूनों का बढ़ना भी रिज़्क़ की तंगी का सबब है। और नाजरीन, जिस डॉक्टर की लिखी हुई दवा उसके करीबी स्टोर से ना मिले तो जान लो कि वो मसीहा नहीं बल्कि दलाल है। अगर तुम किसी गैर इखलाकी काम पर खामोश रहोगे तो तुम्हें सारी जिंदगी गैर इखलाकी कामों को बर्दाश्त करना पड़ेगा। अगर इज्जत के मोती पर एक भी दाग लग जाए तो दुनिया के सारे दरिया भी मिलकर उसको धो नहीं सकते। कुछ बातों और कुछ चीजों को अल्लाह पर और वक़्त पर छोड़ देना चाहिए और मुतमईन हो जाना चाहिए। किसी से मोहब्बत का एक बेहतरीन तरीका यह भी है कि उसको अपनी दुआओं के अंदर हमेशा याद रखा जाए। किसी इंसान के चेहरे का मजाक उड़ाने से पहले 100 मर्तबा सोच लो कि तुम तस्वीर का नहीं बल्कि मुसव्विर की कारीगरी में नुक्स निकाल रहे हो। मुआफी सिर्फ वही दे सकता है जो अंदर से मजबूत हो। खोखला इंसान तो सिर्फ बदले की आग के अंदर जलता रहता है। नाकामी ये नहीं कि आप गिर जाएं, बल्कि असल नाकामी तो ये है कि आप दोबारा उठने से इनकार कर दें। अगर आप कुछ बनना चाहते हैं तो अपना एक लम्हा भी फजूल बातों के अंदर जाया ना करो। लोगों के लिए अगर आप बेकार हो जाएं तो वो देर नहीं लगाते ला ताल्लुक होने में। बुरों की सोहबत अच्छों के मुतालिक बदगुमानी पैदा करती है। जितनी मर्जी किताबें पढ़ लो और जितना मर्जी इल्म सीख लो, जिंदगी का फलसफा तब तक समझ नहीं आता जब तक वाकयात खुद पर ना बीत जाएं। अगर तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारी इज्जत करें तो तुम भी अपने से बड़ों की इज्जत करो। इज्जत में इज्जत का राज पोशीदा है। कुछ लोगों के लिए वक़्त निकालना ही पड़ता है और कुछ को दिल से निकालने के लिए खुद को मसरूफ करना पड़ता है। और जिंदगी को जीतना सीखो। मौत से तो एक दिन हारना ही है। सबसे अच्छी जिंदगी उनकी होती है जो अपनी जरूरियात को पूरा करने के लिए रब्बे करीम के अलावा किसी पर भरोसा नहीं करते। अगर किसी के लिए तुम हर वक्त मुयस्सर रहोगे तो वो तुम्हें फालतू जानने लग जाएगा। तुम्हारी फिक्र तुम्हें सस्ते लोगों के अंदर शुमार कर देती है। वक़्त की सिखाई हुई बातें इंसान को ताउम्र याद रहती हैं। रोजाना सूरज के तलु होने में जमीन वालों के लिए एक पैगाम मौजूद होता है कि उजाले बांट देने से उजाले कम नहीं होते। आसानियों का इंतजार करना भी इबादत है, क्योंकि आजमाइशें हमेशा नहीं रहती। जिंदगी में ऐसी चीजों से उलझना छोड़ दो, हालात से और लोगों से जिनको तुम बदल नहीं सकते, और अपनी तवज्जो सिर्फ खुद पर दो जिसको आप बदल सकते हैं। और नाजरीन, जब ताल्लुकात बढ़ते हैं फिर लोगों की हकीकत खुलकर सामने आती है। फिर इंसान सोचता है
کہ فاصلوں کے اندر کتنی کشش ہے اور کتنی عزت ہے۔ پیار محبت کے سفر کے اندر یہ سوال نہیں ہوتا کہ چھاؤں کے اندر کون ساتھ بیٹھے گا، بلکہ یہ سوال ہوتا ہے کہ کڑی دھوپ کے اندر کون ساتھ دے گا، جو سائے کی تلاش میں آپ کا سایہ بن کر ساتھ رہے۔ 3-4 دن کسی کی بھرپور توجہ حاصل کر کے خود کو ہوا کے اندر اڑانے سے گریز کرو، ہو سکتا ہے وہی انسان اگلے دن تمہیں زمین پر پٹک دے۔ رشتے جذبات کے ہوں تو کبھی ساتھ نہیں چھوڑتے، اور اگر ضرورت کے ہوں تو کبھی خوشی نہیں دیتے۔ جو لوگ معاف کرنے کے عادی ہوتے ہیں وہ کبھی اداس نہیں ہوتے۔ دوسروں کی ذات پر کیچڑ وہی لوگ اچھالتے ہیں جو لوگ خود گندگی میں رہتے ہیں، اور یہاں لوگ اپنی غلطی نہیں مانتے، کسی کو اپنا کیسے مانیں گے؟ اور جن لوگوں کے حصے میں رب آ جائے ان کو دنیا اور لوگوں سے کوئی شکوہ شکایت نہیں رہتی۔ لوگ دنیا کو حقیقت سمجھ بیٹھے ہیں، حالانکہ دنیا کے بنانے والا خود کہہ رہا ہے کہ دنیا ایک محض دھوکہ ہے۔ 2 مرد ایسے ہیں جو اپنا گھر نہیں بسا سکتے، جو خود کو عقل مند سمجھے اور دکھاوا کرے، جو اپنی بیوی کو بات بات پر ڈانٹے، اس کی بے عزتی کرے اور کھانے میں نقص نکالے۔ اور ناظرین، انسان کی تعریف کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ یہ کسی کو دکھ تکلیف نہیں دیتا۔ عبادتیں ضرور کریں مگر معاملات پر توجہ بھی دیں۔ کعبے کے چکر لگانے سے لوگوں کو دیے گئے چکر معاف نہیں ہوتے۔ اور ناظرین، جو دل کسی کو تکلیف میں دیکھ کر بے چین ہو جائے تو جان لو کہ اس دل میں رب کریم رہتا ہے۔ جو چیز تمہارے لیے نفرت کا باعث بنے اس کو ترک کر دینا چاہیے۔ سب سے زیادہ خطرہ جھوٹ کو سوال سے ہوتا ہے، اور سچ کو ہمیشہ سوال سے دلچسپی ہوتی ہے۔ انسان نوکری کی لالچ میں بہت ساری کتابیں پڑھ لیتا ہے مگر جنت کی لالچ میں قرآن شریف نہیں پڑھتا۔ کسی انسان کے لیے آنسو بہانا کوئی کمزوری نہیں ہے، بلکہ ہمارے دل میں اس کے لیے کتنی قدر احساس ہے اس بات کا پتہ لگتا ہے۔ بابا جی کہنے لگے، کوئی بھی انسان سخت دل کے ساتھ دنیا میں نہیں آتا، بس یہ دنیا والے نرمی چھین لیتے ہیں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔